बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन हज़रात, मैं हूँ आपका जुनैद सलीम और आप देख रहे हैं देश बुक जुनैद के साथ। शो में मेरे साथ मौजूद हैं हमारे कॉमेडी प्रिंस नसीम विक्की, शजर अब्बास, हमारी को होस्ट सुहाना स्याल और नाज़रीन हमारे आज के मेहमान ख़ास। एक मुद्दत से मेरी माँ नहीं सोई ताबिश, एक मुद्दत से मेरी माँ नहीं सोई ताबिश, मैंने एक बार कहा था मुझे डर लगता है, अब्बास ताबिश। आम तौर पे शोरा जो हैं वो अपना कलाम सुनाने के लिए बेताब होते हैं, लेकिन ताबिश साहब ऐसे शायर हैं कि जिनसे शेर सुनने के लिए ज़िद करना पड़ती है, और बंदा एक दफ़ा ज़िद कर बैठे तो फिर खुद बंदा बस करने का नाम नहीं लेता। सुबह से शाम हो जाए जी करता है वो पढ़ते जाएं और बंदा सुनता जाए। ताबिश साहब आपकी शायरी तो सारों ने सुनी हुई है, ठीक है सर, कोई वाकयात सुनाओ जिथे तो अड़ल चंगी ना हुई हो। अच्छा वैसे ने शायराना हुंदी रहंदी है। जब आपको जाना नहीं गया, पहचाना नहीं गया, जिस शायर के साथ ना हो ऐसा सलूक, वो शायर कैसे बने? वो शायर मंडी बहाउद्दीन का एक वाकया मुझे याद आता है। अच्छा। मैं लाहौर आया 81 में, 83 में शायद मुशायरा था। उस जमाने में ना मुशायरों के वो पोस्टर छपते थे। हाँ। अच्छा। दंगल वाले होते हैं ना जो बड़े बड़े पोस्टर। हाँ। 109 शायर उस पे ये जलसा आम था वो। जलसा आम। अच्छा मैं भी चला गया, भाई चलो मौका मिल रहा है पढ़ेंगे जा। हाँ जी। ਤੁਹਾਡੀ ਵਾਰੀ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਈ। साड़ी वारी ते आगे अगे सुनो ना, तुसी खुश हो सुन के। एक तरफ के किराया था मेरे पास। अच्छा। मैंने कहा ये कुछ पैसे देंगे, वापसी का किराया तो दे देंगे ना। हाँ। जब मुशायरा ख़त्म हुआ रात 4 बजे, तो लोगों ने कहा कि भाई वो कोई नजराना दें आप हमें। उन्होंने कहा जी कि जो नजराने वाले हैं वो रुक जाएं। 109 में से बाकी चले गए। अच्छा। 25 लोग एक छोटे से फ्लैट में, अच्छा। कोई जूतियों में सोया हुआ है, कोई नुक्कर में यूं करके सोया हुआ है, मतलब 25 लोग उसमें मौजूद। नजराने वाले। सुबह 11 बजे उठे सारे लोग, कब इंतज़ार कर रहे हैं उसका कि वो बंदा आएगा और हमें किराया देगा। हाँ जी। 12 बजे खैर उसने मेहरबानी की कि उसने पैगाम भिजवाया कि मैं नस गया तो तुसी टुर जाओ। यार ये जुमला बहुत अच्छा है। पहली बार किसी के मैं नस गया, वरना होता ना कि वो नस गया। जी एक मुद्दत से मेरी माँ नहीं सोई। सर ये शेर आपकी मौजूदगी में पढ़ के तो शायद अपने व्यूअर्स का मजा खराब नहीं करना चाहता। जुबान ज़दे आम शेर है सर, ज़रबुल मिसल बन चुका है ये शेर। मैं फिर भी ये आपसे दरख्वास्त करूंगा कि ये शेर आप अपनी ज़बान से इनायत फरमाएं। एक मुद्दत से मेरी माँ नहीं सोई ताबिश, हाय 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 हाय। एक मुद्दत से मेरी माँ नहीं सोई ताबिश, मैंने एक बार कहा था मुझे डर लगता। हाय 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 हाय, मैंने एक बार कहा था मुझे डर लगता है। ब्यूटीफुल। अच्छा ताबिश साहब ये बताएं कि ये जो शेर है ये ज़बान ज़द-ए-आम शेर है, ज़रूरी तो नहीं कि आपका भी फेवरेट हो या आपका भी ये फेवरेट शेर है? देखें बात यह है कि जिस शेर से अल्लाह ने इज्जत दी है वो मेरा क्यों नहीं फेवरेट होगा। बहुत फेवरेट है। माँ से मेरी बड़ी मोहब्बत थी, बड़ी है और हमेशा रहेगी इंशाल्लाह। इंशाल्लाह। तो बल्कि मैं तो दुनिया में को तकरीबन मुझे 27 बरस हो गए हैं जाते हुए। मैं जहाँ जहाँ भी गया हूँ वहाँ ये शेर पहले होता है, मैं बाद में। अच्छा आपने बताया कि 27 साल हो गए आप बाहर जा रहे हैं। अमेरिका में भी गए थे जहाँ पर आपने 11 मुशायरे पढ़े थे और बड़ी आप गर्दन में सरिया आ गया था कि मेरे तो चंगा थे शेर ही कोई नहीं पढ़ता। वो की मामला सी सर? मैं वहाँ गया जनाब 1997 में। अच्छा। पहली बार मुझे बुलाया गया। पहले तो ये है कि मुझे फ़ोन आया, ये मोबाइल फ़ोन मेरे पास नहीं था, मोबाइल आ चुके थे। तो रात को मैं सोया हुआ हूँ, मुझे फ़ोन आया कि जी हम आपको अमेरिका बुलाना चाह रहे हैं। मैंने कहा यार क्यों नींद ख़राब करते हैं, मैं क्यों मजाक करते हैं, मुझे किस ने यहाँ कोई नहीं बुलाता, आप अमेरिका बुला रहे हैं मुझे। ओके। खैर वो मजाक नहीं था, मैं गया वहाँ। अच्छा। 12 मुशायरे मैंने पढ़े। अच्छा। और 11 मुशायरे बाकायदा मैं कह सकता हूँ कि मैंने लूट लिए कह लें। मतलब वो 12वां मुशायरा जैसे ऑडियंस देख के ना, मतलब विक्की साहब बैठे हैं, ये भी मजमा देख के समझ जाते होंगे कि इन्होंने मैं कित्थों फटकाना है। अच्छा तो मैं देख के मैंने कहा यार तो गाली कोई नहीं है।
میں نے آ کے شعر شروع کیا. پہلا مصرع ہی پڑھا جس غزل پہ میں نے مشاعرے لوٹے. اچھا. پانی آنکھ میں بھر کر لایا جا سکتا ہے. تو ایک آواز آئی, آنکھیں ہیں کہ بالٹیاں ہیں. امریکہ کے فیصل آباد میں گئے تھے آپ؟ سین فرانسسکو کی بات ہے. اچھا. کوئی فیصل آبادی ہی ہوگا, کوئی یقین. اچھا پاس ساڈے تے دیا کرو سارا کچھ. میں کوئی 3 شعر بھی نہیں پڑھ سکا. اچھا. میں جا کے بیٹھ گیا اور میں نے نا اپنے آپ سے رجوع کیا کہ آخر میرے نالے ہوئی کی. فوراً مینوں سمجھ آ گئی کہ میں تکبر کیتا. تکبر. واہ بڑی بات ہے. اللہ سے معافی مانگی اور میں مطمئن ہو کے بیٹھ گیا کہ 11 جگہ میں کامیاب رہا ہوں, 12ویں جگہ نہیں بھی ہوا تو کوئی نہیں, اس کی رضا ہے. تو میرا خیال ہے کوئی 3-4 شاعر پڑھے, اس کے بعد انہوں نے پھر مجھے بلایا اچھا کہ جی عباس تابش صاحب کی طبیعت ٹھیک نہیں تھی, اب دوبارہ ہم انہیں زحمت دیتے. ہاں, وہی لوگ جنہوں نے مجھے ہوٹ کیا تھا جو بالٹیوں وہ کا کھڑے ہو کے داد دیں. یہ ایک ایسا واقعہ ہے جس نے اس کے بعد الحمدللہ میری گردن میں سریا نہیں آنے دیا. اچھا تابش بھائی, آپ کا تعلق ہے میلسی سے جس کی وجہ شہرت عام طور پہ مختلف قسم کی زراعت ہے, تو وہاں پہ یہ شاعری کے پودے کیسے اگا لیے آپ نے؟ میں جب 9th کلاس میں تھا, 75 کی بات ہے, اس وقت ایک دن نا کوئی آوازیں آ رہی تھیں. چھوٹے شہر میں عموماً مسجد سے آوازیں آتی ہیں, یا محفل میلاد ہے, یا مولوی صاحب بڑے اونچی وہ تقریر کر رہے ہیں. وہ کوئی ذرا ڈیفرنٹ آواز تھی. میں اس آواز کے تعاقب میں چلا گیا. وہاں کے ٹاؤن کمیٹی کا باغ تھا, اس میں کچھ لوگ بیٹھے ہوئے ہیں اور ایک صاحب کچھ پڑھ رہے ہیں. سب واہ واہ کر رہے ہیں. مجھے نہیں پتا تھا کہ یہ مشاعرہ ہے, جو پڑھ رہا ہے وہ شاعر ہے, جو پڑھی جا رہی ہے شاعری ہے, اور یہ پبلک جو ہے نا یہ داد دے رہی ہے. میں وہاں سے جب اٹھا تو میں نے سوچا یہ کام تو میں بھی کر سکتا ہوں. یس, کیا بات. تو وہ بعد پھر کام شروع کر لیا تو جی تک جاری ہے. بغیر سکھیوں نا یہ وہ اگے گل ہے سر. اچھا سکھے بغیر کچھ نہیں آپ ہوتا. تو جو شہرت ملنا شروع ہوئی, میرا خیال ہے کہ وہ گورنمنٹ کالج کے دور سے شروع ہو گیا تھا کام. جی سر, جی سر. اور گورنمنٹ کالج کے شاید آپ مجلے کے ایڈیٹر بھی میں تھے جی شاید؟ راوی کا ایڈیٹر رہا ہوں 87 کا. 87. اچھا اچھا اچھا. اور کب سے لے کر کب تک آپ گورنمنٹ کالج میں رہے؟ 86-87. یعنی مجھ سے جونیئر ہیں آپ گورنمنٹ کالج میں. میں ایم اے اردو کیا. خواہش تھی فرسٹ ایئر میں جانے کی, لیکن نمبر کوئی نہیں سڑ تے میں کہ چلو ایم اے کوشش کر لیے جے داخل دے دین تے. وہ الحمدللہ جس دن میں انٹرویو دینے گیا ہوں اس دن میرا پہلا شعری مجموعہ تمہید چھپا تھا. اچھا. اور فنون میں چھپتا تھا قاسمی صاحب کے, وہ سب جانتے تھے. تو انہوں نے کہہ دیا کہ ہم نے آپ کو داخل کر لیا, بس آ جائیے. زبردست. اچھا مجھے قاسمی صاحب سے یاد آتا ہے, قاسمی صاحب نے آپ کے بارے میں فرمایا تھا کہ تابش جو ہے بڑا نیازمند قسم کا آدمی ہے لیکن ہٹ دھرم بہت ہے. سر کیا وجہ تھی؟ دیکھیے ہٹ دھرم ہونا چاہیے, بالکل ہر آدمی کو ہونا چاہیے, سوائے اس کے اس وقت جب سامنے بیوی ہو پھر نہیں ہونا چاہیے. یہ اوکھا سوال کی مقابل بیوی ہو تو پھر نہیں. سیدھی بات ہے, اوکھا نہیں ہے سر, مان جاؤ کھول کے. اوکھا سوال ہے. نہیں یہ بنوان والی کیڑی تو من کے 27 سال 28 سال شادی ہو گئے تو منی بیٹھے ہیں تو ہے نا 28 سال تو. اچھا آپ فرما رہے تھے کہ انسان کو ہٹ دھرم ہونا چاہیے. سر ہٹ دھرمی لفظ اچھا نہیں ہے, خوددار ہونا چاہیے. خوددار ہونا چاہیے. اگر خوددار, نیاز مندی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ چاپلوس بن جائیں. ہاں, نیاز مندی اور چیز ہے, خودداری اور چیز ہے. ایک وقت تھا, بلکہ آج بھی وہ وقت جاری ہے کسی نہ کسی انداز میں, کہ شعراء کی جو گروپنگ ہے اس میں چاپلوسی کے سوا جو ہے وہ دوسرا کوئی کام نہیں. آپ سے بہتر کون جان سکتا ہے. تابش صاحب آپ نے اپنے کلیات کا نام رکھا ہے عشق آباد, جبکہ عشق تو برباد کر دیتا ہے. دیکھیے برباد جو ہے نا لفظ, ہم اس کے معنی لیتے ہیں اجڑنے کے معنوں میں. ہاں. برباد, بر کا مطلب ہوتا ہے اوپر اور باد کا مطلب ہوتا ہے ہوا. عشق ہواؤں پہ لے جاتا ہے, اڑاتا ہے. پہلی دفعہ سنا ہے. ہم تو اس بربادی کے قائل ہیں. اس جملے پہ غیر ادبی قسم کی داد بنتی ہے جو میرے منہ سے بے ساختہ نکلی. اتھے رکھ.